मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध, हद निगाह मुतासर होने पर मोटरवे M1 रशकई से पेशावर, M3 फैजपुर से रजाना, M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर और रोहड़ी से रहीम यार खान तक बंद। लाहौर सियालकोट मोटरवे मैन टूल प्लाजा से समड़ियाल तक बंद कर दी गई। मोटरवे पुलिस की गैर ज़रूरी सफ़र न करने की हिदायत। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों की फ़िज़ाई इंतहाई आलूदा। पेशावर 543 एयर पार्टिकुलेट मैटर के साथ मुल्क का आलूदा तरीन शहर। आलमी माहौलियाती वेबसाइट के मुताबिक लाहौर 279 एयर इंडेक्स के साथ दुनिया के बड़े आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर। फैसलाबाद का AQI 437, रावलपिंडी का 378 रिकॉर्ड। महकमा माहौलियात पंजाब की वेबसाइट के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ का AQI 385, हाफिजाबाद का 372 और शेखुपुरा का 371 रिकॉर्ड। खानेवाल के करीब मोटरवे M4 पर बस और ट्रेलर की टक्कर। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक हादसे में बस होस्टेस जाम बहक, 4 मुसाफिर जख्मी। हादसा ड्राइवर को नींद आने की वजह से पेश आया। बस लाहौर से मुल्तान जा रही थी। बहावलपुर में हासिलपुर चिश्तियाँ रोड पर ट्रेलर की टक्कर से 2 भाई जाम बहक, बाप जख्मी। कोहाट में मुसाफिर कोच और कार में टक्कर, हादसे में 3 अफराद जाम बहक, 9 जख्मी। दहशतगर्दी का नया खतरा अफगान सरजमीन से सर उठा रहा है। पाक अफगान जंग बंदी अब भी नाजुक सूरत हाल में है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आलमी बरादरी को खबरदार कर दिया। अशकाबाद तुर्कमानिस्तान में आलमी फोरम से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि अफगान रजीम पर अफगानिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द अनासर पर काबू पाकर जिम्मेदारी निभाने के लिए जोर डाला जाए। नफरत और तनाज़ात ने दुनिया को तारीकी में धकेल रखा है। पाकिस्तान ने कर्ज प्रोग्राम के लिए IMF की 23 कड़ी शराइत मान ली। शोबाए तवानाई में सब्सिडी नहीं दी जाएगी। सूबे RLNG माहदे नहीं करेंगे। SIFC सरमायाकारी के लिए किसी किस्म की मराहत तजवीज़ नहीं करेगी। शुगर सेक्टर हुकूमती कंट्रोल से आज़ाद होगा। गंदम की इमदादी कीमत मुकर्ररा नहीं होगी। सूबे सेल्स टैक्स की यकसां शरह नाफिज करेंगे। IMF के मुताबिक हुकूमत ने तरक्याती स्कीमें कम करने का यकीन दिलाया है। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर को NFC के तहत फंड्स मिलने चाहिए। इस बारे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बात करेंगे। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के पार्टी अहदेदारों से खिताब में कहा, NFC अवार्ड भीख नहीं है, ये तो हक है। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में वफाक पैसे दे भी तो ठीक तरीके से खर्च नहीं होते। तहरीक इंसाफ ने 23 रुकनी सियासी कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी पार्लिमानी विंग्स और असम्बलियों के अरकान के लिए पॉलिसी लाइन तय करेगी। सियासी कमेटी में बैरिस्टर गौहर अली खान, सलमान अकरम राजा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी, असद कैसर, उमर अयूब, शिबली फराज, जुनेद अकबर, शेख वकास अकरम और दीगर रहनुमा शामिल। महमूद खान नचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास भी सियासी कमेटी का हिस्सा हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मुल्की सालमियत के खिलाफ चलने वालों से आनी हाथों से निपटा जाएगा। पीपल्स पार्टी जमहूरी सियासी जमात है जिसने अवामी खिदमत का बीड़ा उठा रखा है। गवर्नर पंजाब से मुलाकात में बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, खुद पंजाब के गली मोहल्लों में जाकर लोगों के मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम ने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी के आने से पार्टी जियाले ताज़ा दम हो गए हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। तालीम के शोबे में ट्रांसफ़र पॉलिसी की मंजूरी। लेडी रीडिंग अस्पताल के लिए आलात की खरीदारी कीमत में 1 अरब 57 करोड़ की इजाफी ग्रांट मंजूर। हाई कोर्ट जजेस के लिए 2 बुलेट प्रूफ गाड़ियों की खरीदारी की मंजूरी। ईरान ने खलीज ओमान में गैर मुल्की ऑयल टैंकर कब्जे में ले लिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक 60 लाख लीटर स्मगल शुदा ऑयल ले जाने वाला टैंकर जुमे के रोज पकड़ा गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान सीज फायर का ऐलान कर दिया। ट्रंप ने कहा कि दोनों ममालिक ने जुमे से तमाम झड़पें रोकने पर इत्तफाक किया है। ट्रंप ने कहा कि दोनों ममालिक अमन चाहते हैं और अमेरिका से तिजारत जारी रखे हुए हैं। बरतानिया ने बड़े पैमाने पर जंग की तैयारी शुरू कर दी। मुसल्लह अफवाज के वजीर कर्नल स्कॉट कॉर्नर ने कहा कि
جنگ کے سائے یورپ کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں، اس کے لیے برطانیہ کو تیار ہونا ہوگا۔ ایک انٹرویو میں کہا کہ برطانیہ کو اپنے دفاع کے لیے امریکہ پر انحصار ختم کرنا ہوگا۔ نیٹو ملکوں کو اپنی جنگی تیاریوں کے لیے خرچہ بڑھانا ہوگا۔ پچھلے 50-60 سال سے برطانیہ نے اپنا دفاع امریکہ کو آؤٹ سورس کیا ہوا تھا، لیکن اب برطانیہ کو یہ رویہ ترک کرنا ہوگا، اپنا دفاع خود کرنا ہوگا۔ اس سے پہلے نیٹو چیف مارک روٹے نے کہا ہے کہ یورپ کو روس کا ہدف بننے سے بچنے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ آسٹریلیا کے بعد ڈنمارک کا بھی 15 سال سے کم عمر بچوں کے لیے سوشل میڈیا کا استعمال محدود کرنے کے لیے منصوبے کا اعلان۔ تازہ ترین سروے کے مطابق سوشل میڈیا کے استعمال سے بچے انزائٹی کا شکار ہو رہے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق بچوں کی سماجی زندگی میں واپسی حکومت کے مقاصد میں سے ایک ہے۔ گجرانوالہ میں کنگنی والا کے قریب واقع مدرسے میں آگ لگ گئی، جھلس کر زیر تعلیم 3 طالب علم زخمی۔ ریسکیو اہلکاروں کے مطابق الیکٹرک ہیٹر لگایا گیا تھا جس سے بستر میں آگ لگ کر پھیلی۔ کراچی کے علاقے جمشید روڈ پر مبینہ پولیس مقابلہ، ملزم زخمی حالت میں گرفتار۔ لیاری بہار کالونی میں شہری کو قتل کرنے والا ملزم گرفتار۔ شاہ لطیف ٹاؤن میں گاڑی سے 47 کلو منشیات برآمد، 3 ملزمان گرفتار۔ محکمہ متروکہ وقف املاک نے کراچی میں کاٹن ایکسچینج کی عمارت سیل کر دی۔ کاٹن ایکسچینج ایسوسی ایشن نے کہا ہے کہ انہیں اس عمارت کی 99 سال کی لیز ملی ہوئی تھی جو سن 2081 میں ختم ہونا تھی۔ کوئٹہ کے علاقے موسیٰ خیل میں ہیضہ سے 8 افراد جاں بحق، حکام کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں 6 بچے اور 2 مرد شامل، سرکاری اسکول عارضی اسپتال میں تبدیل۔ عراق جانے والے زائرین کو مقررہ مدت سے زائد قیام کی ہرگز اجازت نہیں ہوگی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی برسلز میں عراقی ہم منصب جنرل عبدالامیر الشمری سے ملاقات میں گفتگو۔ عراقی وزیر داخلہ نے کہا کہ پاکستانی وزارت داخلہ کی فہرست والے زائرین کو عراق آنے کی اجازت ہوگی، مشترکہ لاہ عمل طے کرنے کے لیے جلد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی بیلجیم کے وزیر داخلہ سے بھی ملاقات، غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے تعاون پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا کہ اقوام عالم کو غیر قانونی امیگریشن روکنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اور مربوط اقدامات کی ضرورت ہے۔ ایرانی حکام نے 2023 نوبل انعام یافتہ نرگس محمدی کو گرفتار کر لیا۔ گرفتاری مشہد میں ایک تقریب کے دوران کی گئی۔ نرگس محمدی کو دسمبر 2024 میں جیل سے عارضی رخصت دی گئی تھی۔ پاکستان کے معروف اسٹنٹ مین سلطان گولڈن طویل عرصے بعد ایک بار پھر آج ایکشن میں ہوں گے۔ اس بار لیجنڈ کی نظریں 3 عالمی ریکارڈ پر ہیں۔ تیز ترین ریورس ڈرائیو، ریورس ریمپ جمپ اور برننگ کار جمپ کا مظاہرہ کریں گے۔ سلطان گولڈن کا ایکشن جیو سپر پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ جھلمکسی ڈیزرٹ روڈ ریلی میں آج سٹاک اور 14 دسمبر کو پریپیئرڈ کیٹیگری کے مقابلے ہوں گے۔ کوالیفائنگ راؤنڈ مکمل۔ پریپیئرڈ کیٹیگری میں جیند ہود پہلے، دفاعی چیمپئن جعفر مکسی دوسرے اور صاحبزادہ سلطان تیسرے نمبر پر۔